अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। दोस्तों उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे महंगाई का जहाँ तक ताल्लुक है तो ये सिर्फ पाकिस्तान का नहीं बल्कि पूरी ग्लोब का मसला है। चाहे अमेरिका हो, चाइना हो, इंडिया हो, कोई तरक्की पजीर मुल्क हो, कोई तरक्की याफ्ता मुल्क हो या कोई गरीब मुल्क हो, हर जगह महंगाई मौजूद है और ये एक हकीकत है और इस हकीकत से हम इनकार नहीं कर सकते। जब हम पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में महंगाई के हवाले से बात करते हैं तो पाकिस्तान में महंगाई की तीन अहम वजूहात के हवाले से हम बात करेंगे। फर्स्ट वजह इंटरनेशनल मार्केट्स में तेल और एनर्जी रिसोर्सेज कीमतों से उनका ताल्लुक है, क्योंकि हम एक इंटरनेशनल कम्युनिटी में रहते हैं, ग्लोबल विलेज में रहते हैं, तो पूरी ग्लोब के अंदर कीमतों के तायुन से, कीमतों के अप एंड डाउन से हम भी मुतासिर होते हैं। हम भी उससे मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकते हैं। अगर इंटरनेशनल लेवल को हम देख लें तो इंटरनेशनल लेवल पे अमेरिकन मार्केट्स को अगर हम देख लें तो वहाँ पे बुनियादी ज़रूरत ज़िंदगी जो अजनास है, जो वेजिटेबल्स है, जो फ्रूट्स है, इनकी कीमतों का अगर हम जायज़ा लें तो इनमें तकरीबन कोरोना के बाद 4% इंक्रीज रिकॉर्ड की गई है। सेम सिचुएशन इंडिया में भी है, बल्कि इंडिया में इससे ज़्यादा रिकॉर्डिंग की गई है। चाइना का भी यही हाल है। चूँकि बुनियादी तौर पर पूरी ग्लोब के अंदर एनर्जी जो है, चाहे वो तेल है, गैस है, अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी है, जिसकी वजह से हमारी इंडस्ट्रीज़ के लिए जो चलती है, हमारे जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, कम्युनिकेशन सिस्टम चलती है, उसी पे उनकी प्राइसेस की इंस्टेबिलिटी की वजह से साथ में ये कीमतें भी बढ़ती और कम होती जा रही हैं। और दूसरी बात ये कि क्योंकि हम जिस तरह पाकिस्तान है, पाकिस्तान के जो नेबर्स में चंद ममालिक हैं, उन ममालिक के अंदर बहुत ज़्यादा डिमांड है। मिसाल के तौर पर रिसेंट ईयर्स में अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत डिमांड हुआ, जिसकी वजह से हमारी शुगर माफिया, हमारी जो मील्स मलकान हैं और जो आटा माफियाज है, इन माफियाज ने कोशिश की कि पाकिस्तान की बजाय अफ़गानिस्तान माल भेज दें, क्योंकि वहाँ पे ओब्लिक के ज़रिए से इजीली बेच सकते हैं, क्योंकि एक तो बॉर्डर जो मैनेजमेंट है वो इजीली वो क्रॉस कर सकते हैं। वह मुख्तलिफ जो इदारे हैं वहाँ पे तकरीबन डिफरेंट 8 इदारे जो है इसमें इन्वॉल्व है। 8 इदारों का काम है बॉर्डर मैनेजमेंट का हवाले से, तो इजीली उन लोगों से वो डील करके और अजनास को, वेजिटेबल्स को, फ्रूट्स को, एनिमल्स को अफ़गानिस्तान बेचते थे और वहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई महंगे दामों पे वो बेचते थे, जिसकी वजह से पाकिस्तानी मार्केट के अंदर खुद साख्ता तौर पर डिमांड और सप्लाई का मसला आ जाता, जिसकी वजह से फिर यहाँ पे किल्लत का सामना होता, जिसकी वजह से यहाँ पे कीमतों का अब जाना ये मामूल बन गया। तो बुनियादी तौर पर पहली बुनियादी वजह जो है वो है इंटरनेशनल लेवल, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर डिमांड, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर का मसला है। इंटरनेशनल मार्केट के अंदर चूँकि इस वक्त अगर हम साउथ एशिया को देख ले तो साउथ एशिया के तमाम जो 8 ममालिक है, चाहे वो श्रीलंका है, इंडिया है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, मालदीव, इन तमाम ममालिक के अगर आप मार्केट प्राइस को चेक कर ले, इनके जो वेजिटेबल फ्रूट्स रेट्स को चेक कर ले, तो इनमें एक माह के दौरान अक्टूबर और मिड ऑफ सितंबर से लेके 10 अक्टूबर तक काफ़ी इंक्रीज देखने में आई। रेशो डिफरेंट है, किसी जगह 1.2 है तो किसी जगह 4 है तो किसी जगह 5% है तो किसी जगह 5.8% है। तमाम इन मार्केटों में एक तो ये है क्योंकि ये ममालिक जो है ये ज़्यादा तौर पर जो है डिपेंड करते हैं इंटरनेशनल ऑयल पे, इंटरनेशनल एनर्जी के रिसोर्सेज पे। तो एक ताल्लुक जो हमारे इंटरनेशनल मार्केट के साथ एक लिंकेज है, चूँकि हम इंटरनेशनल डॉलर पे डिपेंडेंसी हैं। फिर इसकी वजह से जब हमारी मनी की सप्लाई कमी और ज़्यादती हो जाती है तो इसकी वजह से इंटरनेशनल मार्केट के साथ हमारी जो सर्कुलेशन है उसी बुनियाद पर मुल्क के अंदर भी कीमतों का उतार चढ़ाव जो है वो जारी रहता है। सेकंड जो वजह है वो है मुल्क के अंदर डिमांड और सप्लाई। अब मुल्क के अंदर डिमांड और सप्लाई का इशू क्या है? बुनियादी तौर पर पाकिस्तान तो एक एग्रीकल्चर मुल्क है। यहाँ पे हम ज़्यादातर पर हमारी आबादी जो है देहात में है, उनका ताल्लुक एग्रीरियन इकोनॉमी से है। हम ज़्यादातर एग्रीकल्चर से रिलेटेड लोग हैं। यहाँ पे तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी नहीं हुई और न इंडस्ट्रियल इसी लेवल पे है। लेकिन अब वजूहात क्या है, कॉजेज़ क्या हैं? क्योंकि एक ताजिर है और एक होता है ज़मींदार।
ایک بندہ جو ہے وہ کسان ہے, کھیتوں میں کام کرنے والا ہے, وہ تو پروڈکشن کرتا رہتا ہے, وہ تو سبزیاں بھی اگاتا ہے, مختلف قسم کے ویجیٹیبل فروٹس. اب ان کو پتہ نہیں ہے کہ آگے ڈیمانڈ اور سپلائی کا اس کو پتہ ہی نہیں ہے. اب یہاں سے ایک دوسرا بندہ جو ہے, ایک تاجر ہے, وہ جا کے ان سے کم قیمتوں پہ لے لیتا ہے, وہاں سے اٹھا کے منڈی تک لے آتا ہے. اب منڈی تک لانے میں ٹرانسپورٹیشن کا خرچہ بھی ہے, منڈی تک لانے میں جو ہے وہ لیبر کا خرچہ بھی ہے, اب ٹیکسیشن بھی ہے. ان تمام چیزوں کو, یعنی مختلف جگہوں پہ ٹیکسیشن ہے, ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی طرف سے ہے, فرام ون ڈسٹرکٹ ٹو اندر ڈسٹرکٹ, اسی کے علاوہ مختلف ڈپارٹمنٹس کی طرف سے, ان سب کو جمع کر کے وہ منڈی لاتا ہے. تو منہ مانگے اور سب سے جو ہے بولی لگاتا ہے, اور بولی میں زیادہ سے زیادہ قیمت پہ ان چیزوں کو بیچتا ہے. اب وہ جو حقدار بندہ ہے, جس بندے نے اس کے اوپر کام کیا, کسان ہے, جس کے کھیت میں یہ, اس کو کم مل جاتی ہے, اور سب سے زیادہ قیمت جو ہے یہی تاجر جو ہے منڈی میں وصول کرتا ہے. اب یہ کے بعد ایک تھرڈ پارٹنر کے پاس چیزیں چلی جاتی ہیں. وہ جب لے آتا ہے دکان میں, جب اپنی شاپس پہ, تو وہ اپنی مرضی کے مطابق ہی قیمتوں کا تعین کرتا ہے, اپنی مرضی کے مطابق چیزوں کا قیمت معین کرتا ہے. اس وجہ سے پھر ان دو لیولوں پہ چونکہ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوتا ہے, تو یہ ہو سادہ طور پر کبھی تاجر ان چیزوں کو لے کے اسٹوریج میں اسٹور کرتے ہیں, کولڈ اسٹوریج وغیرہ میں, یا اس کے علاوہ جہاں تک دوسرے اجناس کا تعلق ہے, جہاں گندم اور چینی کا تعلق ہے, اس اسٹوروں میں اسٹور کرتے ہیں, کسی بھی جگہ اسٹاک لگاتے ہیں. اور پھر مارکیٹ میں ہو سادہ طور پر ڈیمانڈ سپلائی کا مسئلہ, جب ڈیمانڈ سپلائی کا مسئلہ آ جاتا ہے, جب بہت زیادہ ڈیمانڈ ہو, بہت زیادہ پاپولیشن, بہت زیادہ لوگوں کے ڈیمانڈ ہو, مطالبہ ہو, اور سیکنڈلی سپلائی کم ہو, تو پرائسز نے بھی اپ ہو جانا ہے. اب پرائسز اپ ہوگی تو یہ لوگ جو ہے, ان کو ہم مافیا کہتے ہیں. یہ جو مافیا ہیں, جو زیادہ تر حاجی صاحبان ہیں, بلکہ الحاج صاحبان ہیں, جو ہر سال حج پہ جاتے ہیں, اور تقریباً مختلف عمروں کا تو کوئی حساب ان کے پاس نہیں ہے, کیونکہ یہ آپ اور میرے جیب پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں, نہ تو حکومت کو ٹیکس دیتے ہیں, اور یہی حاجی صاحبان اور انہی پیسوں پہ حج بھی کرتے ہیں, عمرے بھی کرتے ہیں. تو یہ حاجی صاحبان جو ہے, یہ مارکیٹ میں چیزوں کو لاتے ہیں, اور مارکیٹ میں مہنگے داموں پہ اور اپنی انٹرسٹ کے مطابق قیمت پہ بیچ دیتے ہیں. تو ایک یہ ڈیمانڈ اور سپلائی کا جو مسئلہ ہے, یہ مافیا کا پیدا کردہ ہے. اور تیسری اہم جو وجہ ہے وہ ہے گورنمنٹ پالیسیز. جو امپورٹنٹ وجہ ہے وہ ہے گورنمنٹ کی پالیسیز. پاکستان کے اندر پرائس کنٹرول کرنے کے حوالے سے پرائس کنٹرول ایکٹ 1977 موجود ہے, جس کے مطابق دو کونسلیں لازمی ہوتی ہے. ایک فیڈرل لیول پہ کونسل, جس کو فیڈرل پرائس کنٹرول کونسل ہے, جو کہ پرائم منسٹر کے انڈر, اور متعلقہ جو چاروں صوبے ہیں ان کے پرائم جو چیف منسٹرز ہیں, اور ساتھ میں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, جس میں ایگریکلچر ہے, انڈسٹری ہے, فائنانس ہے, ان کے ریپریزنٹیٹیو منسٹر بھی اس کے پارٹ ہیں. تو ان کا کام ہوتا ہے ہول ملک کے لیے پرائسز ریگولیشن کے حوالے سے, چونکہ یہ انوالو ہوتی ہیں ایکسچینج اور امپورٹ ایکسپورٹ کے حوالے سے بھی ڈیل کرتے ہیں. تو یہ ایک ملک کی. سیکنڈ جو کونسل ہے وہ ہے پروونشل کونسل, صوبائی لیول پہ کونسل. صوبائی لیول پہ جو کونسل ہے وہ چیف منسٹر کے انڈر ہے, اور اس میں ڈپارٹمنٹ جو پروونشل ڈپارٹمنٹ ہے ان کے ہیڈز یعنی ان کے منسٹر جو ہے اور ان کے ممبر ہوتے ہیں, اور وہ باقاعدہ طور پر اپنے پروونشل کی جو ڈائنامکس ہے, ان کی جو ڈومینز ہے, ان کی جو سرکل جو ایریاز, اسی کی اکارڈنگلی وہ پالیسیز بناتے ہیں. پھر اس کے بعد اس ایکٹ کے مطابق جو امپلیمنٹیشن کا تعلق ہے وہ صوبوں کے پاس ہے, اور اس وجہ سے 18 امینڈمنٹ کے بعد پرائس کنٹرول کا زیادہ بوجھ جو ہے وہ صوبوں کے پاس ہے. اور صوبوں میں پھر ڈپٹی کمشنر جو ایڈمنسٹریشن جو بیوروکریسی کی ایک یونٹ ہے ان کے پاس ہے, ان کے انڈر مجسٹریٹ ہے, جو کہ اس حوالے سے باقاعدہ طور پر سزا کا تعین, اس کے علاوہ جو جرمانے ہیں ان کا اس کے تعلق ہے. لیکن افسوس یہ کہنا پڑتا ہے کہ ملک کے اندر جو مہنگائی کو کنٹرول نہ کرنے اہم وجہ یہی ہے, چونکہ ایک تو ریفارم نہیں ہے, اور ریفارم نہ ہونے کی وجہ سے جو ڈسٹرکٹ لیول پہ ایک پرائسز کمیٹی کا بننا ہوتا ہے, یہاں سے ون وے کمیونیکیشن ہے. ایک بیوروکریٹ جو ہے آفس میں بیٹھ کے ایک پرائسز کو کرتا ہے, اناؤنسمنٹ ہوتی ہے, اس میں باقاعدہ پرائسز ریویو کمیٹیز نہیں ہیں. اگر کسی جگہ ہیں بھی تو صرف سیلیکٹیو پیپل کو ان میں نومینیٹ کیا گیا ہے پولیٹیکل بنیادوں پہ. ہونا یہ چاہیے کہ جو تاجر ہیں,
जो मंडी में काम करने वाले लोग हैं, जो किसान हैं, जो खेत पे काम करते हैं, इनके रिप्रेजेंटेटिव के मिलाप से बाकायदा तौर पर एक प्रॉपर कमेटी हो और उस कमेटी के पास इख्तियार हो कि वो प्राइसेस तयन करे, प्राइसेस को डिटरमाइन करे, प्राइसेस को फिक्स करे और फिर उनकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए भी बाजार कमेटी होनी चाहिए, मार्केट कमेटी होनी चाहिए जो चेक एंड बैलेंस करें। यहाँ पे अलमिया ये है कि इस्लामाबाद जो पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है, यहाँ एक मार्केट के अंदर, एक ही मार्केट के अंदर, एक ही ब्लॉक के अंदर, एक मार्केट में चीनी की कीमत 100 रुपये है, दूसरे में 110 रुपये है, तीसरे में 115 रुपये है। ये मैं खुद इसको ऑब्जर्व कर चुका हूँ और इसके अलावा बाकी अजनास का ताल्लुक का बाकी जो प्राइसेस है वो सेम लेवल पे है। मैं आटे के हवाले से बात करूँगा। आज ही मैंने मार्केट पता किया, एक जगह पे आटे की प्राइस है 55 रुपीज़, एक जगह पे है 60, एक जगह पे 70, एक जगह पे है 80 रुपीज़ पर केजी। अब ये फाइन आटा भी नहीं है, ये कोई कहता है जी सुपर फाइन आटे है तो इसको हम 90 पे बेचते हैं, फाइन आटा है तो जी वो हम 80 पे बेचते हैं, ये आम नॉर्मल आटा जो है। अब आप यकीन कर लें कि ये जो प्राइस कंट्रोल एक्ट 1977 के मुताबिक 40 चीज़ें हैं जो बुनियादी ज़रूरत ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखते हैं, इनको कंट्रोल के हवाले से इस एक्ट को पास किया गया। इस एक्ट का ताल्लुक उनसे है क्योंकि ब्यूरोक्रेसी का इन 40 चीज़ों से कोई ताल्लुक नहीं है, इनकी लाइफ स्टाइल डिफरेंट है, इनके अंदर रिफॉर्म्स नहीं है, चेक एंड अकाउंटेबिलिटी नहीं है। तो इस वजह से ये बेलगाम महकमा या डिपार्टमेंट में कन्वर्जन हो चुकी है। इनके बैड प्रैक्टिसेस की वजह से प्रॉपरली इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही है, प्रॉपरली प्राइसिंग अगर लिस्ट किसी जगह है नहीं, अगर किसी जगह है भी तो प्रॉपरली उनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही है। तो ये तो हमने बात की पाकिस्तान के अंदर महंगाई के जो असल मुहर्रिकात या असल वजूहात है। सेकंड जिस पॉइंट पे हम बात करना चाहते हैं, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की नीयत पे शुबा शक नहीं किया जा सकता है। इमरान खान साहब ने 22 साल मेहनत करके वज़ीर-ए-आज़म बन गए हैं। इमरान खान साहब को पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो वोट मिले हैं, इसके अलावा पूरी दुनिया के अंदर इमरान खान साहब को एज आ रिवोल्यूशनरी लीडर के तौर पर देखा जा रहा है। पूरी ग्लोब के लोग उसको एक रिवोल्यूशनरी चेंज लीडरशिप के तौर पर देख रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने भी मौजूदा हालात में मौजूदा हालात का नोटिस लिया है और बाकायदा तौर पर उन्होंने पीएम जो टाइगर फोर्स है उनके हवाले से ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी। अब पीएम टाइगर फोर्स बुनियादी तौर पर जो काम करेगी अकॉर्डिंग टू 1977 एक्ट के मुताबिक काम वही है, लेकिन ये वॉलंटियर बेसिस पे है। इनका काम ये है कि वो हाईलाइट करना, इनका काम ये है कि जो दुकान है, जो शॉप्स है जहाँ पे ज़हीर अंदोज़ी हो रही है, जहाँ पे प्राइसेस बहुत ज़्यादा वसूल हो रही है, उन जगहों की निशानदही करना। अब मसला ये है कि इनमें ज़्यादातर नौजवान हैं और ज़्यादातर बेरोज़गार लोग हैं। क्या ये लोग प्रॉपरली ईमानदारी से रिकॉर्डिंग करेंगे? क्या दुकानदार इनको प्रॉपरली इजाज़त देंगे कि वो प्रॉपरली इनके साथ कोई इस तरह से, क्योंकि ये लोग तो नहीं है, ये लोग तो प्रॉपरली न तो खरीदार हैं, चूँकि ये बेरोज़गार है ज़्यादातर। उस वक्त पता चलता है जब आप मार्केट के अंदर 1, 2, 3 दुकानों से कोई चीज़ खरीद ले, फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अगर आप उनसे सिर्फ प्राइस चेक ले तो एक माफियाज है और माफिया कभी भी आपको नहीं छोड़ेंगे। तो इनके लिए खुद भी थ्रेट्स सूरत भी बन सकती हैं, इनके लिए थ्रेट की भी हो सकती हैं। और फिर एक और बात यह है कि मार्केट्स के अंदर ये लोग जो है ज़ाती मफादात के लिए भी कोशिश कर सकते हैं। काफ़ी कोरोना के दौरान इस हवाले से काफ़ी ऑब्जेक्शन भी आई थी कि ज़्यादातर लोगों ने सेल्फ फ़ायदे के लिए, ज़ाती फ़ायदे के लिए, ज़ाती मकासद के लिए दुकानदारों के ऊपर बोझ भी डाला था और ये मिसयूज़ एक कॉमन बात है। क्योंकि पाकिस्तानी सोसाइटी बुनियादी तौर पर करप्ट सोसाइटी है, जंग आलूदा सोसाइटी है। यहाँ पे हर बंदे की कोशिश होती है कि वो करप्शन करे और को जो भी मौका मिले वो बंदा अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करना हर बंदे की कोशिश होती है। तो इसलिए कोशिश ये होनी चाहिए कि जो टाइगर फोर्स है बाकायदा तौर पर उनकी ऊपर भी चेक एंड बैलेंस होनी चाहिए, उनको इस तरह ज़्यादा तौर पर नहीं छोड़ना चाहिए ताकि प्रॉपरली एक वेरीफाइड डेटा जो है हमारे पास आ जाए। क्योंकि सॉरी अफेयर स्टेट अफेयर ये है कि किसी डिपार्टमेंट के पास इस वक्त ऑथेंटिक डेटा नहीं है, तो मुल्क के अंदर एक ऑथेंटिक डेटा का होना ज़रूरी है। और इसके लिए जो टाइगर फोर्स है उनकी फर्स्ट ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है कि उनको हम ट्रेन कर लें, आफ्टर ट्रेनिंग उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे और फिर टीम वर्क इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो टीम वर्क में काम कर दे और जहाँ भी वो जाए वो एग्जैक्टली ऑथेंटिकली वेरीफाइड डेटा जो है वो एंटर कर ले ताकि किसी
ساتھ بے انصافی نہ ہو جائے. کیونکہ یہ میں خود مارکیٹ میں ایکسپیرینس ہے, ایک کنزیومر ہوں, ایک کسٹمر ہوں. تو ایک ہی مارکیٹ کے اندر بعض دکاندار بہت شریف آدمی بھی ہوتے ہیں, بہت ایماندار لوگ بھی اس میں موجود ہیں, یہ نہیں ہے, لیکن مافیاز بھی ہے, اور مافیا کی کوشش ہوتی ہیں کہ وہ ایماندار لوگوں کو دبائے. تو ایک تو یہ ہے کہ ان کے حوالے سے بھی پراپر SOPs ہونی چاہیے تاکہ وہ پراپرلی فنکشننگ کر لے اور پراپرلی مارکیٹ انفارمیشن کو کنیکٹ کر لے, حکومت تک پہنچائے. تھرڈ جو امپورٹنٹ بات ہے جس حوالے سے ہم کرنا چاہتے ہیں, کیا یہ جو والنٹیئر ہے, جو ٹائیگر فورس کے والنٹیئرز ہیں, کیا یہ مافیاز اور بیوروکریسی کے اوپر کس طرح ان کا چیک بیلنس چلے گا؟ کیونکہ بیوروکریسی کے جو عہدیدار ہیں, میں نے خود ایک کمپلینٹ کی, 4 مہینے ہو گئے, اسلام آباد کے ایک اسسٹنٹ کمشنر سے یہ بھی نہ ہو سکی کہ کم از کم وہ مجھے جواب تو دے سکے. نمبر موجود ہے, کمپلینٹ سیلز بھی موجود ہے, لیکن ان کی یہ توفیق نہ ہو سکی کہ وہ میسج کے جواب میں ایٹ لیسٹ 2 الفاظ تو ادا کر سکے. یہ حال اسلام آباد پاکستان کے دارالحکومت کے اسسٹنٹ کمشنر کا ہے. اس طریقے سے باقی جو لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو قانون سے بالاتر سمجھتے ہیں. تو نہ تو بیوروکریسی انٹرسٹڈ ہے اور نہ ہی جو مافیاز ہے. اب مافیاز پہ جب آپ ہاتھ ڈالو گے, بیوروکریسی پہ ہاتھ ڈالو گے, تو یہ والنٹیئر فورس کے لیے, ٹائیگر فورس کے لیے ایک انتہائی مشکل کام ہے. اس لیے حکومت کو چاہیے کہ باقاعدہ طور پر اس کو منظم انداز میں کر لے, اور باقاعدہ طور پر ان کو کارڈ جاری کریں, اور باقاعدہ طور پر ان کی نشاندہی کر لیں, اور یونین کونسل لیول پہ جو UC سیکرٹری ہیں اس کے انڈر یہ کام کریں, اور UC سیکرٹری جو ہے اس کو لک آفٹر کر لے, اور باقاعدہ پراپر کمیٹیز کا ہونا موجود ہے, ضروری ہیں, تاکہ پراپر لوکل لوگوں کی بھی شرکت ہو. تو اس حوالے سے وہ پراپرلی چیک اینڈ بیلنس بھی کریں. صرف چیک اینڈ بیلنس نہیں, ان کو لے کے پراپرلی جو اسسٹنٹ کمشنر آف دا ایریا ہے, جو مجسٹریٹ ہے, ان کی رسپانسبلٹی ہوگی کہ اسی ٹائم ودن 24 آورز اس مارکیٹ, اس دکان پہ چھاپا بھی مارے, اور ان کے خلاف اکارڈنگ ٹو دا پرائسز کنٹرول ایکٹ 1977 قانون کے مطابق ان کو سزا بھی دے, ان کو جرمانہ بھی عائد کرے, اور ان کی دکان کو سیل بھی کرے. اور سزا کا مقصد یہ ہونا چاہیے سوسائٹی کے اندر ریفارم آ جائے. سزا کا مقصد کسی کو سیاسی بنیادوں پر, کسی کو لسانی بنیادوں پر, کسی کو فرقواریت کی بنیادوں پر انڈر پریشر نہیں کرنا, بلکہ اس کا مقصد یہ ہے کہ مارکیٹ کے اندر, سوسائٹی کے اندر دوسرے لوگ بھی اس کو دیکھ کے ان سے سبق حاصل کریں. تو اس طرح کے طریقے ہونے چاہیے تاکہ ہم زیادہ مناسب وقت میں ان جو بنیادی ضروریات زندگی ہیں, چاہے وہ چینی ہے, چاہے وہ آٹا ہے, چاہے وہ دال ہے, چاہے وہ لوبیا ہے, ان کی قیمتوں کو ہم کنٹرول کر سکیں. اور پھر ایک کے بعد ایک اور سجیشن جو کہ حکومت وقت کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ 40 جو سیکٹر ہے جو اس ایکٹ پرائس کنٹرول ایکٹ 1977 میں منشن ہے, کوشش یہ کر لے کہ ان چیزوں پہ سبسڈی دے. چونکہ اس وقت غریب عوام کے پاس صلاحیت, یہ پرچیزنگ پاور ختم ہو چکی ہے. ایک تو کرونا کی وجہ سے, کیونکہ کرونا کے بعد صورتحال بہت افیکٹڈ ہے, لوگوں کی پرچیزنگ پاور جو ہے آلریڈی ختم ہو چکی ہے. سیکنڈلی یہ حکومت کی بنیادی ذمہ داری بنتی ہے, وہ تو انڈسٹریلسٹ کے لیے تو ہم عام طور پر سبسیڈائز کرتے ہیں چیزوں کو, لیکن اب کویسچن ہے, اب وقت ہے غریب عوام کو بھی سبسڈی دینا. غریب عوام کو آٹے, غریب عوام کو چینی, غریب عوام کو دال, غریب عوام کو لوبیا بھی سبسڈی دی جائے, تاکہ یہ غریب لوگ بھی اپنی زندگی کو قائم و دائم کر سکے. اگر آپ شوگر میل مالکان کو, آٹے میل مالکان کو تو سبسڈی ملتی رہتی ہیں, اور اس سبسڈی کا غلط فائدہ اٹھا کے وہ لوگ بلیک میں بھی بزنس کرتے ہیں. لیکن جو غریب عوام ہے, جو اس ملک کے اصل حقدار عوام ہے, ان کو سبسڈی کیوں نہیں دی جا رہی ہے؟ وقت کی ضرورت ہے. وزیر اعظم صاحب, آپ کی ایمانداری پہ شک نہیں, آپ کی ایمانداری پہ ہمیں شبہ نہیں. اب وقت کی ضرورت ہے قدم اٹھا کے فوری طور پر ان لوگوں پہ, غریب لوگوں کو سبسڈی دی جائے, اور باقاعدہ طور پر ان ایکشن جو آپ کا ہے ان کو پراپرلی مینیج کر لے. پراپر پرائسز کمیٹیز جو ہے ان کو ایوالو کرے, پرائسز کمیٹی جو ہے ان کو موٹیویٹ کر لے, اور مانیٹرنگ کا سسٹم سخت سے سخت کی جائے. امید ہے ان اقدامات سے ہم ملک کے اندر مہنگائی, ملک کے اندر قیمتوں میں جو اضافہ ہے, اس کو شارٹ پاسبل ٹائم میں کنٹرول کر سکتے ہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.